बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 22 अगस्त बरोज़ जुमेरात हम बात करेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान के साथ सहूलतकारी के इल्ज़ाम में जो साबिक डिप्टी सुपरिटेंडेंट अडयाला जेल उनके बारे में था कि उनको हिरासत में लिया गया है। उससे मुतल्लिक आज अहम समाअत हुई है लाहौर हाई कोर्ट में। उसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूँगा। अज़हर मिशवानी के भाइयों की दरख्वास्तों पर जो अहम समाअत हुई है उसके ऊपर हम बात करेंगे। और आलिया हमज़ा को अहम मुकदमात में गुजरांवाला के अहम मुकदमे में बड़ी पेशरफ सामने आई है और उनको बरी कर दिया है, मुकदमे से ही डिस्चार्ज कर दिया गया है। उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं तरनोल में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान, चूँकि जलसा तो आज ना हुआ लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान बड़ी तादाद में वहाँ पर पहुँचे और काफ़ी देर पर वहाँ पुलिस के साथ शेलिंग भी पुलिस की होती रही और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान को वहाँ से हटाने की कोशिश भी की जाती रही। और उसी में इस्लामाबाद पुलिस ने कहा जी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान की फायरिंग से आठ पुलिस वाले ज़ख्मी हो गए हैं। ज़ख्मी पुलिस एहलकारों को पिम्स अस्पताल मुंतकिल किया गया, जबकि एक की हालत तशवीशनाक बताई जा रही है। वही सूरत हाल जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जिन खदशात का इज़हार कर रही थी। पुलिस ज़राए का कहना है कि फायरिंग और पथराव से ज़ख्मी होने वालों में SHO शबीर तनोली समेत 8 पुलिस एहलकार शामिल हैं। पुलिस ने फायरिंग के इल्ज़ाम में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रुकन कौमी असम्बली अरबाब आमिर अयूब और MP मलिक शहाब को भी हिरासत में ले लिया है। तो ये कार्रवाई की गई है पुलिस की जानिब से मुबैना तौर पर 8 पुलिस वालों के ज़ख्मी होने के इल्ज़ाम पर। दूसरी तरफ इंटर कोर्ट जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इंटर पार्टी इलेक्शंस हैं उसके हवाले से जो इलेक्शन कमीशन से पेशरफ सामने आई है वो भी मैं आपको बताऊंगा। एक्स की बंदिश के हवाले से आज कायमा कमेटी में पेश हुए जो PTA के लोग, चेयरमैन PTA वगैरह, तो सेनेट की इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की कमेटी का इजलास चेयरपर्सन अनुषा रहमान की ज़ेर सदारत हुआ, जिसमें एक्स की बंदिश का मामला ज़ेर गौर आया। सेनेटर अफनानुल्लाह ने PTA हुकाम से सवाल किया कि बताया जाए मुल्क में एक्स क्यों बंद है, एक्स की बंदिश की वजह से मुल्क का इमेज ख़राब हो रहा है। PTA हुकाम ने कमेटी को बताया कि एक्स को वजारत दाखिला के अहकामात पर बंद किया गया। यह वजारत दाखिला ही बता सकता है कि उसे क्यों बंद किया गया, जबकि एक्स का प्लेटफॉर्म बैरून मुल्क है। एक्स हुकाम को नोटिस भेजते हैं, उस पर अमल दरामद नहीं करती, इस वजह से हमने बंद कर दिया। चेयरमैन अनुषा रहमान ने कहा कि PTA के पास कुछ ब्लॉक करने की कैपेसिटी नहीं। PTA ने वजारत दाखिला के अहकामात पर अमल दरामद नहीं किया। हम मामले पर सेक्रेटरी दाखिला को बुलाकर उनसे पूछते हैं। उन्होंने कहा मुल्क में तो आज भी एक्स चल रहा है। कमेटी ने एक्स की बंदिश पर सेक्रेटरी दाखिला और चेयरमैन PTA को ज़ाती हैसियत में तलब कर लिया है। साथ इंटरनेट की बंदिश के हवाले से बाकायदा तौर पर आज पाकिस्तान टेलीकम्युनिकेशन अथॉरिटी ने कहा है कि इंटरनेट का जो सुस्त रवि का मामला है उस पर 2 जो हमारी केबल हैं जो ज़ेर समंदर ज़ेर पानी आती हैं वो उसमें कोई ख़राबी है और उसको ठीक किया जा रहा है। और अब 27 अगस्त की तारीख दी है कि 27 अगस्त तक जो इंटरनेट की बंदिश का मामला है या रुकावट है वो बेहतर हो जाएगी। तो अब देखते हैं कि क्या होता है। दूसरी तरफ जो अहम पेशरफ सामने आई है वो साबिक डिप्टी सुपरिटेंडेंट अडयाला जेल मोहम्मद अकरम उनके अगवा का मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। ये मुकदमा नंबर 803/2024 है जो उनकी अहलिया मोहम्मद अकरम की अहलिया मैमूना रियाज की मुद्दत में दर्ज किया गया है। FIR के मतन में लिखा है कि 14 अगस्त की सुबह 5 बजे जेल कॉलोनी में हमारे घर की बेल बजाई गई। दरवाज़ा खोलने पर मालूम हुआ 3 अफराद मास्क पहने बाहर खड़े थे। मास्क पहने तीनों अफराद काले रंग की गाड़ी में आए थे। FIR के मतन में मज़ीद लिखा कि मास्क पहने 3 नामालूम अफराद मेरे शौहर को साथ ले गए। मेरे बेटे ने मास्क पहने अफराद की वीडियो बनाई और फिर मोबाइल को छत की तरफ फेंक दिया। FIR मतन में लिखा कि मास्क पहने लोग मेरे शौहर को ज़बरदस्ती साथ ले गए और 14 अगस्त से ताहाल मेरे शौहर के बारे में कोई मालूमात नहीं हैं। ये उनकी जानिब से लाहौर हाई कोर्ट के अहकामात पर यह मुकदमा दर्ज हुआ है। 7 दिन के बाद, वक़ूआ के 7 दिन के बाद अगवा का मुकदमा दर्ज हुआ है। और ये अगवा भी किसी आम आदमी का नहीं हुआ, एक पुलिस अफसर का हुआ है और उस पर भी 7 दिन लगे अगवा का मुकदमा दर्ज करवाने के हवाले से। कल लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस रज़ा कुरैशी साहब ने हुक्म दिया था कि वजारत दिफा के अंडर जितनी भी एजेंसियाँ हैं वो अपने बयान हल्फी के साथ रिपोर्ट जमा करवाएँ। आज अदालत में समाअत हुई। जस्टिस रज़ा कुरैशी लाहौर हाई कोर्ट पिंडी बेंच ने समाअत की। एडिशनल अटॉर्नी जनरल ने मौक़िफ़ अपनाया कि डिप्टी सुपरिटेंडेंट जेल ISI या MI की तहवील में नहीं है। इस मौका पर CPO ने भी जेल बाबत CPO ने भी डिप्टी सुपरिटेंडेंट जो अडयाला जेल उनकी जो अगवा है उससे मुतल्लिक़ लाइल्मी का बयान हल्फी जमा करवा दिया CPO रावलपिंडी ने।
وزارت دفاع کی طرف سے بھی عدالت میں تحریری بیان داخل کروایا گیا۔ ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ پولیس IB سمیت دیگر اعلیٰ حکام نے اپنے بیان حلفی جمع کروایا اور کہا کہ ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ جیل اڈیالہ محمد اکرم کسی بھی صوبائی یا وفاقی ایجنسی کی تحویل میں نہیں ہے۔ عدالت نے CPO کو کیس کی بابت سپرنٹینڈنٹ جیل اڈیالہ کا بیان ریکارڈ کرنے کی حکم دیا اور کیس کو خود دیکھنے کی ہدایت کی۔ عدالت نے استفسار کیا سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل سے کہ آپ کی جیل کالونی سے آپ کا ایک سینئر افسر گرفتار وہاں سے اغوا ہو جاتا ہے، آپ نے اب تک کیا کارروائی کی ہے، آپ نے اس کے اوپر کیا ایکشن لیا ہے، آپ نے اس کے اوپر کون سے اقدامات اٹھائے ہیں؟ تو ان کا کہنا تھا کہ میرا پولیس والوں کے ساتھ رابطہ ہے۔ سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل کا کہنا تھا۔ عدالت نے کہا کہ رابطے سے کیا مراد ہوتا ہے، آپ نے کوئی ایکشن لیا ہے، آپ کی جو دائرہ اختیار کے اندر جو جیل کالونی ہے وہاں سے ایک بندہ لاپتہ ہو جائے اور آپ کی کیا ذمہ داری بنتی ہے؟ عدالت نے کہا ہے کہ انہوں نے کہا جی مقدمہ درج کر لیا گیا ہے۔ اس کے اوپر جج صاحب نے کہا آپ خاموش ہو جائیں، مجھے پتہ ہے وہ مقدمہ بھی ہمارے حکم پر درج ہوا ہے، وہ پہلے مقدمہ بھی درج نہیں ہو رہا تھا۔ عدالت نے CPO کو کہا کہ آپ سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل کا بھی بیان ریکارڈ کریں، ان کا بیان بھی، اس مقدمے میں ان کا بیان بھی ریکارڈ کیا جائے، اور ساتھ CPO راولپنڈی کو کیس کو خود دیکھنے کی ہدایت کر دی۔ کیا عدالت نے پوچھا کیس کی FIR درج ہو گئی ہے، کیا اب یہ پٹیشن مزید قابل سماعت ہے؟ پٹیشنر نے دلائل طلب کرتے ہوئے سماعت 27 اگست تک ملتوی کر دی۔ اس موقع پر تمام ایجنسیوں کے نمائندے، سرکاری وکلاء اور پٹیشنر بھی کمرہ عدالت میں موجود تھے۔ جج صاحب نے کہا کہ اصل مسئلہ یہ ہے کہ لگتا یہ ہے کہ سیکرٹری دفاع سے بیان حلفی لینا پڑے گا، تب جا کے یہ معاملہ حل ہوگا۔ خیر، اب عدالت نے اس کو مقرر کر دیا ہے 27 اگست کے لیے، اور 27 اگست کو دوبارہ سماعت ہوگی۔ مقدمہ درج کر لیا گیا اور اب دیکھنا یہ ہے کہ کارروائی آگے کس طرف جاتی ہے۔ اسی طرح اظہر مشوانی کے بھائیوں کی بادیابی کا جو کیس تھا اس پر سماعت ہوئی۔ جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب صاحب نے سماعت کی۔ بابر اعوان صاحب بھی موجود نہیں تھے اور اٹارنی جنرل آف پاکستان بھی موجود نہیں تھے۔ عدالت نے سماعت کل تک ملتوی کر دی اور عدالت نے کہا کہ میں کل دلائل سنوں گا، میں اس کیس کو مختلف طریقے سے پروسیڈ کروں گا اور میں پھر ایسی ججمنٹ دوں گا جس کے نتائج ہوں گے۔ عدالت نے کہا یہ تاریخ نہیں کھیلی جائے گی، ہم نے بہت انتظار کر لیا، اب کل اس کے اوپر آپ اپنے دلائل دیں اور پھر میں فیصلہ دوں گا اور اس فیصلے کے پھر نتائج ہوں گے۔ منور اقبال دوگل جو ایڈیشنل اٹارنی جنرل ہے وہ پیش ہوئے، انہوں نے کہا کہ میں ایگزیکٹو نہیں جوڈیشل سائٹ پر ہوں۔ ایڈیشنل اٹارنی جنرل نے عدالت کو بتایا کہ اٹارنی جنرل نے متعلقہ حکام سے اعلیٰ سطح پر رابطہ کیا ہے۔ عدالت نے درخواست گزار کے وکیل سے استفسار کیا کہ آپ سے کوئی رابطہ ہوا؟ درخواست گزار کے وکیل نے کہا ابھی تک ہم سے کوئی رابطہ نہیں ہوا۔ جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب نے کہا اگر انہوں نے کوئی جرم کیا ہے تو مجسٹریٹ کے سامنے پیش کریں، میں کل کے لیے کیس پر دلائل سنوں گا، اب میں تاریخ پر تاریخ نہیں دوں گا، کل سماعت مکمل کر کے میں فیصلہ دوں گا اور اس فیصلے کے نتائج ہوں گے۔ بابر اعوان کی عدم دستیابی کے باعث آج دلائل نہ ہو سکے اور اسلام آباد ہائی کورٹ نے بابر اعوان کو کل پیش ہو کر دلائل دینے کی ہدایت کر دی۔ اسی میں پاکستان تحریک انصاف کے جو 2-3 اور کارکنان ہیں ان کی بادیابی سے متعلق کیس، ان کو بھی کل ہی سماعت کے لیے مقرر کرنے کا حکم دیا ہے اور کل عدالت اس کیس کو میرٹ کے اوپر دیکھے گی اور اب دیکھنا یہ ہے کہ عدالت اس کے دلائل سننے کے بعد کیا فیصلہ سامنے آتا ہے اور کیا تفصیل سامنے آتی ہے۔ جبکہ دوسری جانب عالیہ حمزہ جن کے خلاف مقدمہ تھا گجرانوالہ کے مقدمے میں صنم جاوید کو تو لاہور ہائی کورٹ نے ڈسچارج کیا تھا، لیکن عالیہ حمزہ کو گجرانوالہ کی دہشت گردی عدالت نے 9 مئی کیس سے بری کر دیا۔ 9 مئی کے مقدمے پر سماعت ہوئی۔ PTI رہنما عالیہ حمزہ اور ان کے وکلاء کی طرف سے عدالت میں کوئی پیش نہ ہوا۔ عالیہ حمزہ 9 مئی حملوں کی سازش کا الزام تھا اور انہیں تھانہ کینٹ میں درج مقدمہ میں ملزمہ نامزد کیا گیا تھا، جبکہ سرگودا جیل سے رہائی پر عالیہ حمزہ کو گجرانوالہ پولیس نے گرفتار کیا۔ اب یہ اس میں بریت کی درخواست پہلے ہی دائر ہو چکی تھی، دلائل ہو چکے تھے، اس وجہ سے آج PTI وکلاء پیش نہ ہوئے اور لاہور جو دہشت گردی عدالت کی جج ہے گجرانوالہ کے جو جج ہیں، چونکہ لاہور ہائی کورٹ کا فیصلہ صنم جاوید کا فیصلہ تھا تو رول آف کنسسٹنسی کے تحت ان کو بھی وہی ریلیف ملنا تھا، تو یہ وہ پیش ہوں یا نہ ہوں اس پر فیصلہ یہی آنا تھا۔ تو عدالت نے ان کی درخواست کو منظور کرتے ہوئے انہیں مقدمے سے ڈسچارج کر دیا اور ان کو مقدمے سے بری کر دیا ہے۔ دہشت گردی عدالت گجرانوالہ کی جانب سے یہ اہم پیش رفت سامنے آئی۔ آخر میں ہم بات کر لیتے ہیں الیکشن کمیشن آف پاکستان نے انٹرا پارٹی انتخابات، پاکستان تحریک انصاف کے انٹرا پارٹی انتخابات سے متعلق کیس کو 27 اگست کے لیے
समाअत के लिए मुकर्रर कर दिया है और बैरिस्टर गौहर अली ख़ान जो चेयरमैन हैं और रऊफ़ हसन जो चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर थे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, उनको भी नोटिस जारी कर दिए हैं। अब जानते हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तीसरी बार इंटर पार्टी इंतखाबात करवा चुकी है और कल जब नवाज़ शरीफ और बाकियों के नोटिफिकेशन या उनको पार्टी सदारत के उनके इंतखाबात को कबूल करते हुए लिस्टें जारी की जा रही थी और नोटिफिकेशन जारी हो रहे थे, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो इंटर पार्टी इंतखाबात की हद तक इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने उस मामले को ज़ेर इल्तवा रखा हुआ है। हालांकि जैसे बिला मुकाबला इंतखाबात नून लीग और पीपल्स पार्टी और फजलुर रहमान और ANP के और बाकियों के हुए, वही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उससे बेहतर हुए, लेकिन उसके बावजूद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मामला लटका हुआ है। अब तहरीक इंसाफ इंटर पार्टी इलेक्शन 27 अगस्त को समाअत के लिए मुकर्रर है। चीफ इलेक्शन कमिश्नर की सरबराही में 5 रुकनी बेंच समाअत करेगा। तहरीक इंसाफ से इतराज़ात पर जवाब मांगा गया था और इलेक्शन कमीशन में अब जवाब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जमा होने के बाद दलाइल होंगे और फिर उसके बाद जजमेंट आएगी। आज एक फ़ैसले पर जो इतराज़ वाली शिक्कें थी उसको वापस ले लिया गया है। कभी उम्मीद करते हैं कि जो पहले एक फ़ैसला आया था जिसकी वजह से ये सारे मामलात बने और फिर मखसूस नशिस्तों वाला, काश उसको भी वापस ले लिया जाए ताकि ये मसाइल ख़त्म हो जाते। अल्लाह पाक पाकिस्तान का हमें नासिर हो। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़। पाकिस्तान ज़िंदाबाद।